बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। प्यारे दोस्तों, जिस तरह चांद और सूरज की रोशनी से जुल्मत व अंधेरा दूर होता है, इसी तरह बुजुर्गान दीन के तज़किरे से दिलों में नूर पैदा होता है और मुर्दा दिलों को हयात और नाआशना दिलों को मार्फत की लज्जत मिलती है। ज़िंदगी गुजारने का ढंग और अपने पैदा करने वाले से मुलाकात का सलीका मिलता है। इखलाक की रोशनी और हुस्न किरदार की किरणें मिलती हैं। आइए सूफिया की इन रोशन सितारों से ज़िंदगी गुजारने का फ़न और आखिरत संवारने के गुर सीखें। आइए आज गुलशन गन शकर की सैर करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अल्लाह के एक नेक बंदे और आलिम इस्लाम के बहुत बड़े वली हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी के कुछ अजीब व गरीब और अकल को दंग कर देने वाले वाक़यात और करामात आपके साथ शेयर करेंगे। प्यारे दोस्तों, एक अजीम वली, सूफ़ी, अजीम शायर व अजीम रूहानी शख्सियत जनाब हज़रत ख्वाजा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह, आपका असल नाम मसूद और लक़ब फरीदुद्दीन था। फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बग़ैर किसी शक व शुबे के पंजाबी अदब के पहले और पंजाबी शायरी की बुनियाद माने जाते हैं। दोस्तों, एक मरतबा हज़रत बाबा फ़रीद गन शकर की खिदमत में एक अकीदतमंद ने बतौर तोहफ़ा कैंची पेश की तो आपने समझाने के लिए इरशाद फरमाया, मुझे कैंची ना दो, मैं काटने वाला नहीं, बल्कि मुझे सुई दो कि मैं जोड़ने वालों में से हूँ। प्यारे दोस्तों, हज़रत फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का शुमार बरे सग़ीर के मशहूर बुज़ुर्गों में होता है जिन्होंने इस्लाम की शम्मा जलाई और सिर्फ़ एक अल्लाह वहदहू ला शरीक की दुनिया को पहचान करवाई। उन्होंने ज़िंदगी भर कुरान और सुन्नत के परचम को बुलंद रखा। औसाफ़ हमीदा और अखलाक़ करीमा का एक सुनहरी बाब आपकी ज़िंदगी के साथ मुंसलिक है। बाबा फ़रीद 29 शबानुल मुअज़्ज़म 569 हिजरी को मुल्तान के एक कस्बे खोतवाल में पैदा हुए। कहा जाता है कि उनके आबा व अजदाद काबुल के फ़रख शाह की औलाद में से थे। सीरतुल आरफ़ीन के मुसन्निफ़ हामिद बिन फ़ज़लुल्लाह जमाली कहते हैं कि बाबा फ़रीद के वालिद शेख शुएब सुल्तान महमूद गज़नवी के भांजे थे, जो शहाबुद्दीन गौरी के ज़माने में मुल्तान के कस्बे खोतवाल में आकर आबाद हुए। बाज़ रिवायात के मुताबिक उनके दादा हिजरत करके लाहौर आए और उसके बाद कुछ वक्त कसूर में गुजार कर खोतवाल चले गए। कुछ रिवायात के मुताबिक आपका सिलसिला खलीफा दोम हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जा मिलता है। दोस्तों, तारीख़ में मिलता है कि एक मरतबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह अपनी माँ के पास आए और कदमों में बैठ गए और पाँव दबाने लगे और साथ ही कहने लगे कि अम्मा जान, अल्लाह ताला ने मुझे यही करामात अता फरमाई है। मैं दरिया पे जाता हूँ, अल्लाह रास्ता बना लेता है। मैं रेत और मिट्टी पे अल्लाह का नाम लेता हूँ तो अल्लाह पाक उसे शक्कर बना देता है। अल्लाह की सारी मखलूक मेरा एहतराम करती है। माँ ने कहा, बेटे, ये सब करामतें मेरी हैं। फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अम्मी जान, वो कैसे? माँ ने कहा, मेरे नूरे नज़र, मैंने 2 साल आपको दूध पिलाया। अल्लाह के फजलो करम से मैंने कभी भी आपको बेवजू दूध नहीं पिलाया। मैं हमेशा आपको बावजू दूध पिलाती और दूध पिलाते वक्त साथ साथ कुरान की तिलावत भी करती रहती। बाबा फ़रीद रहमतुल्लाह अलैह माँ के कदमों में गिर पड़े और कहा, अम्मा जान, मेरा वजूद, मेरे एजाज़ात, ये सब आप ही की करामत से हैं। सच कहा कहने वालों ने, माँ की दुआ जन्नत की हवा। दुनिया में जितने बड़े लोग बाशमूल हज़रत बाबा फ़रीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह के सब की अज़मत व शान में माँ का बहुत बड़ा हाथ है। बल्कि ये वाक़या तो ज़ुबान ज़देआम है कि वालिदा आप रहमतुल्लाह अलैह को शक्कर दिया करती थीं, जिसकी वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह को शकरगंज पुकारा जाने लगा। लेकिन इस बारे में 3 मुख्तलिफ रिवायात पाई जाती हैं। तज़किरा निगारों ने जो मुख्तलिफ रिवायात बयान की हैं, उनमें से सिर्फ 3 रिवायात ज़्यादा मोतबर समझी जाती हैं। मारूफ मुहक्किक डॉक्टर आबिद निज़ामी लिखते हैं कि तारीख़ फ़रिश्ता में मरक़ूम है कि बाबा साहब की वालिदा माजिदा बचपन में नमाज की पाबंदी कराने के लिए उनकी जाय नमाज के नीचे शक्कर की पुड़िया रख दिया करती थीं और उनसे फरमाती थीं कि जो नमाज पढ़ते हैं उनकी जाय नमाज के नीचे से रोज़ाना उनको शक्कर मिल जाती है। एक दिन ऐसा हुआ कि वालिदा शक्कर की पुड़िया रखना भूल गईं। कुछ देर बाद उन्हें याद आया तो घबराकर पूछा, मसूद, तुमने नमाज पढ़ी? बाबा साहब ने अदब से जवाब दिया, हाँ अम्मी जान, नमाज पढ़ ली और शक्कर भी खा ली। ये जवाब सुनकर उनकी वालिदा बड़ी हैरान हुई और समझ गईं कि इस बच्चे की गैब से मदद हुई है। चुनांचे उस वक्त उन्होंने अपने बच्चे मसूद को गन शकर कहना शुरू कर दिया। दूसरी रिवायत कुछ यूँ है। अखबारुल अखयार खजीनतुल असफिया और गुलजार अबरार में लिखा है कि एक सौदागर गाड़ी पर शक्कर लादकर मुल्तान से दिल्ली जा रहा था। जब अजोदन पहुंचा तो रास्ते में हज़रत शेख खड़े थे।
آپ نے उससे पूछा, इसमें क्या लदा हुआ है? सौदागर टालने के लिए कहने लगा, नमक है बाबा। इस पर आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छा नमक ही होगा। सौदागर ने मंजिल पर पहुंचकर जब देखा तो बोरों में शक्कर की बजाय नमक था। बहुत परेशान हुआ और फिर वापस मंजिल अजूदन हजरत की खिदमत में हाजिर हुआ और माफ़ी तलब की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, झूठ बोलना बुरी बात है, आइंदा कभी झूठ ना बोलना। फिर फरमाया, बोरों में शक्कर थी तो इंशाअल्लाह शक्कर ही होगी। सौदागर ने झूठ से तौबा की और जाकर बोरों को देखा तो उनमें शक्कर भरी हुई थी। तीसरी रिवायत इस तरह से है कि एक दफ़ा बाबा साहब ने अपने पीरो मुर्शद हज़रत कुतुब साहब के इरशाद के मुताबिक 3 दिन का रोज़ा रखा। तीसरे रोज़ इफ्तार के वक्त एक शख्स चंद रोटियां लाया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने गैबी इमदाद समझकर उनसे रोज़ा इफ्तार कर लिया, लेकिन फ़ौरन ही मतली होने लगी और जो कुछ खाया था कह के ज़रिए निकल गया। थोड़ी देर बाद पीरो मुर्शद की खिदमत में पहुंचकर ये वाक़या अर्ज़ किया। उन्होंने फरमाया कि वो रोटियां एक शराबी जवारी ने भिजवाई थी। अल्लाह ताला का शुक्र है कि तेरे मेदे ने उसे कबूल नहीं किया। अब 3 रोज़े और रखो और जो गैब से मुयस्सर आए उससे इफ्तार करो। बाबा साहब ने 3 दिन का रोज़ा रखा, लेकिन तीसरे रोज़ इफ्तार के वक्त कुछ मुयस्सर न आया। रात को भूख ने बहुत सताया तो बाबा साहब ने चंद कंकरियाँ उठाकर मुँह में रख लीं। अल्लाह की कुदरत के वो कंकरियाँ मुँह में जाते ही शक्कर बन गई। बाबा साहब ने यह वाक़या अपने मुर्शिद करीम की खिदमत में बयान किया तो उन्होंने फरमाया, सुभान अल्लाह, यही गैब से था। इंशाअल्लाह तू शक्कर की तरह हमेशा शीनी रहेगा और गन शक्कर कहलाएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत बाबा फरीद के 2 भाई अजीज़ुद्दीन और नजीबुद्दीन थे। बाबा फरीद ने पाकपतन में ही शादी की। हालांकि बाज़ तारीखी हवालों के मुताबिक वो दिल्ली में बादशाह नासिरुद्दीन महमूद के दरबार में गए, जहां बादशाह ने अपनी बेटी की शादी उनसे कर दी। लेकिन बाद में होने वाले वाक़यात से पता चलता है कि फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तबके में ही शादी की थी। आप रहमतुल्लाह अलैह के 5 साहबजादे और 3 साहबजादियाँ थीं। बाबा फरीद मुल्तान में मिनहाजुद्दीन की मस्जिद में ज़ेर तालीम थे, जहां उनकी मुलाकात जनाब बख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह से हुई और वो उनकी इरादत में चले गए। अपने पीरो मुर्शिद के हुक्म पर बैनुल अक़वामी और समाजी तालीम के लिए कंधार और दूसरे शहरों में तालीम हासिल करने के बाद दिल्ली पहुँच गए। पीरो मुर्शिद की वफ़ात पर उनको चिश्तिया संगत का सरबराह बनाया गया। वो मोइनुद्दीन चिश्ती और कुतुबुद्दीन बख्तार काकी के बाद उसके तीसरे सरबराह थे और हज़रत महबूब इलाही ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के मुर्शद थे। कहा जाता है कि उनको दिल्ली की शान और शौकत हरगिज़ पसंद न थी, जिसकी वजह से वो पहले हांसी और फिर अजूधन या पाकपतन में डेरा नशीन हो गए। हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ तो आपके चेहरे का रंग मुतगय्यर था और सर बरहना था। हुजरे में वालेहाना तौर पर टहल रहे थे और ये शेर पढ़ रहे थे कि मेरी आरजू है कि हमेशा आपकी वफादारी में ज़िंदा रहूं और आपकी खाक पा बनकर आपके पास रहूं। इस खस्ता हाल का कायनात में मकसूद सिर्फ आप ही हैं। आप ही के लिए मरना और जीना है। ये शेर पढ़कर आप अपना सर सजदे में रख देते, फिर उठकर टहलना शुरू कर देते और ये शेर पढ़ते हुए फिर सजदा रेज़ हो जाते। पाकपतन की अवामी ज़िंदगी भी कोई आसान न थी, क्योंकि वहाँ एक काजी मौजूद था जो हर तरह से उनको तकालीफ पहुँचाने पर तैयार रहता था। उसके उकसाने पर लोग आपकी औलाद को अजियत पहुँचाते थे, लेकिन फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह कुछ ज़्यादा तवज्जो न देते थे। काजी ने किसी को दे दिलाकर तैयार किया कि वो फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को दौरान इबादत ख़त्म कर दे, लेकिन उसका यह मंसूबा भी नाकाम हो गया। इन मुश्किलात के बावजूद बाबा फरीद ने ज़िंदगी को ज़ातियात से बालातर होकर अवाम के दुखों के हवाले से देखा। बाबा जी फरमाया करते थे कि मैं समझता था कि दुख सिर्फ मुझे ही है, लेकिन दुख तो सारे जहान को है। ऊपर चढ़कर देखा तो पता चला कि घर घर यही आग सुलग रही है। बाबा फरीद की आवाम के साथ ज़ाती और नज़रियाती दोनों ही एतबार से मोहब्बत और प्यार था। दोस्तों, आइए ये भी जानते हैं कि हज़रत बाबा फरीद की वालिदा के घर जब एक चोर चोरी करने लगा तो क्या हुआ। ये किस्सा दोस्तों यूं बयान हुआ है कि रात के आखिरी पहर खलकत नींद की वादियों में गुम थी। मध्यम रोशनियों में एक चोर गहरी नज़र से मुख्तलिफ मकानों का जायज़ा ले रहा था और आखिर एक मकान में दाखिल होने में उसे दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। वो दबे पांव आगे बढ़ा और कीमती अशिया तलाश करने लगा। एक कमरे में दाखिल हुआ तो देखा एक खातून अपने मुसल्ले पर आंखें बंद किए हुए बैठी हैं। करीब ही 4 बच्चे गहरी नींद सोए हुए थे। पूरे घर में उसे यही 5 मकीन नजर आए। वो खुश था कि सामान ले जाने में उसे परेशानी नहीं होगी,
वो कीमती इशिया जमा करने के बारे में सोचने लगा। इससे पहले कि वो किसी चीज़ को हाथ लगाता, उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो अपनी आंखें मलने लगा। उसे कुछ नज़र न आया। उसकी बीनाई जा चुकी थी। उसको यकीन हो गया कि यह खातून कोई बुजुर्ग हस्ती है। खौफ, डर और शर्मिंदगी के साथ वो रोने लगा और खातून से इल्तजा करने लगा कि मुझे माफ़ कर दें। इबारत में मसरूफ़ खातून ने आवाज़ सुनकर आंखें खोल दी और पूछने लगी कि तुम कौन हो? चोर रोते हुए कहने लगा, मैं चोरी की नीयत से आया था। इससे पहले कि मैं कोई सामान चुराता, मेरी बीनाई चली गई। मेरा दिल कहता है आप ही वो हस्ती हैं जो मुझे माफ़ कर दें तो मेरी बीनाई वापस आ जाएगी। मैं वादा करता हूँ कि आइंदा चोरी नहीं करूँगा। खातून ने कहा, तूने मुझे क्या नुकसान पहुँचाया? माफ़ी उनसे मांग जिनका माल तूने लूटा और उसकी बारगाह में दामन फैला जिसने तुझे अकल दी है। फिर खातून ने दुआ के लिए हाथ उठाए, ऐ रब, ये तेरा ही बंदा है जो सीधी राह से भटक गया है। इसके गुनाहों से चश्म पोशी फरमा और आंखों के साथ इसके दिल की स्याही भी दूर फरमा दे। यकायक चोर को महसूस हुआ कि बिजली कौंदी और हर चीज़ रोशन हो गई। उसकी बीनाई वापस आ गई थी। वो शर्मिंदगी और तशक्कुर के एहसास के साथ चुपचाप वापस पलट गया। दूसरे दिन वो चोर अपने घर वालों के साथ खातून के घर आया और कहा, मैं वही हूँ जो चोरी की नीयत से कल आपके घर दाखिल हुआ था। अब मैं और मेरा घराना आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमें उस खालिक से मिला दीजिए जो पूरी कायनात का रब है। उसके बाद वो शख्स मार्फत की राहों पर कदम बढ़ाते हुए उस मकाम तक पहुंचा कि लोग उसे शेख अब्दुल्ला के नाम से जानने लगे और उन खातून का नाम हज़रत बीबी करसम खातून था। आप सिलसिला चिश्तिया की मशहूर सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गनशकर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा थीं। करसम खातून रहमतुल्लाह अलैह मशहूर बुज़ुर्ग हज़रत जलालुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह की ज़ौजा थीं। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गनशकर के पास जब भी कोई शख्स दीनी या दुनियावी मुश्किल लेकर आता तो वो उसे किताब व सुन्नत की तरफ रजू करने की दावत देते। आम तौर पर सब्र की तलकीन फरमाते और नमाज पढ़ने की हिदायत फरमाते। एक रोज़ एक शख्स ने हाज़िर खिदमत होकर अर्ज़ की कि या हज़रत, मैं बेहद तंग दस्त हूँ। घर में आम तौर पर फाकों की नौबत आ जाती है। आपने उसके लिए दुआ फरमाई और फिर उसे हिदायत की कि हर रोज़ रात को सोने से पहले सूरह जुमा पढ़ लिया करो। एक दिन हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह दरख्त के नीचे अपने साथियों और मुरीदों के साथ तशरीफ़ फरमा थे। एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे उधर आ निकली। हज़रत बाबा फरीद ने रस्म दरवेशी के मुताबिक उस औरत की खैरियत दरियाफ्त की तो हिंदुओं की निचली ज़ात से ताल्लुक़ रखने वाली औरत अपनी दर्द भरी कहानी सुनाने लगी। उसने कहा, मेरा ताल्लुक़ ग्वाला ख़ानदान से है। बाप दादा यही काम करते थे। शौहर के मरने के बाद अब ये काम मुझे करना पड़ा है ताकि अपने बच्चों की परवरिश कर सकूं। लेकिन चंद रोज़ से चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो मुतालबा करते हैं कि सारा दूध उन्हें दे दिया जाए। दूध देने के बाद जब कीमत मांगी तो उन्होंने बेरहमी से जवाब दिया कि हम जो चीज़ लेते हैं उसकी कीमत अदा नहीं करते। जब मैंने मुफ्त दूध देने से इनकार किया तो उन्होंने बद्दुआ दी, जिससे तमाम बर्तन कीड़ों से भर गए। दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ। अब चंद जोगी मेरे घर आए और कहा, गुरु का कहना है कि अगर मैं उनको दूध नहीं दूंगी तो सारे जानवर मर जाएंगे। चुनाचे मजबूरन मैं अपने जानवरों का सारा दूध उन जोगियों और जादूगरों को दे आती हूँ। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने दुखी हिंदू औरत का माजरा सुनकर कहा कि तुम्हारे दुख ख़त्म होने वाले हैं। उस पर औरत ने कहा कि मेरे दुखों को छोड़ें, आप यहाँ से निकल जाएं, वगरना वो जादूगरों का टोला आपको भी परेशान करेगा। इस पर हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत से कहा कि हम मुसलमानों का ईमान है कि जब तक अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर ना बन जाए उस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत उसे ज़रा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों की बजाय अल्लाह का खौफ दिल में पैदा कर लो तो तुम भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे और जानवर भी। उस पर औरत बोली, आप भगवान की बात कर रहे हैं, मैं तो उसे रोज़ याद करती हूँ, लेकिन मेरे दुखों का मदावा नहीं हुआ। हज़रत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम जिस भगवान की पूजा करती हो वो तो खुद पत्थर का एक बेजान मुजस्समा है जो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकता। वो किसी इंसान के काम कैसे आएगा? मैं जिस खुदा की बात कर रहा हूँ वो अपनी ज़ात में तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं। सारे जहान के इंसान मिलकर भी उसके फैसले को तब्दील नहीं कर सकते। तुम भी उसी खुदा को पुकारो, वही तुम्हें इन जालिम जोगियों से निजात देगा। अभी ये बातें हो रही थीं कि दूर से जादूगर के चेले आते दिखाई दिए।
وہ عورت گھبرا کر حضرت بابا فرید سے کہنے لگی، یہی جادوگر کے وہ چیلے ہیں جو شاید میری تلاش میں ادھر آ نکلے ہیں۔ عورت کو خوفزدہ دیکھ کر فرمایا، تم میری مہمان ہو، اس لیے تمہیں ہراساں ہونے کی ضرورت نہیں، میں خود ان لوگوں کو جواب دے لوں گا۔ اسی اثنا میں جادوگر کے چیلوں نے آتے ہی غیظ و غضب کا مظاہرہ کیا اور قہرناک لہجے میں عورت سے کہنے لگے، تم یہاں آرام سے بیٹھی باتیں کر رہی ہو اور گرو دودھ کا انتظار کر رہے ہیں، آج تیری خیر نہیں۔ اس پر حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے فرمایا، اسے میں نے روک لیا تھا، تم بھی بیٹھو۔ ابھی آپ کی زبان سے الفاظ نکلے ہی تھے کہ جوگیوں پر سختہ طاری ہو گیا اور زمین پر ایسے گڑ گئے جیسے انہیں زنجیریں پہنا دی گئی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی بھی ادھر آ نکلی، انہیں بھی حضرت بابا فرید نے بیٹھنے کا حکم دیا، وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر کار جادوگر بھی اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ادھر آ نکلا اور اپنے چیلوں کو بیٹھے دیکھ کر چیخنے لگا کہ تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو کی آواز پر چیلے خاموش رہے۔ اس پر حضرت بابا فرید نے فرمایا کہ انہیں میں نے قید کر لیا ہے، کون ہے جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور اور تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے منتر پڑھنے شروع کر دیے۔ حضرت بابا فرید نے جادوگر سے مخاطب ہو کر فرمایا، اب کوئی منتر نہیں چلیں گے، کفر کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ گرو پر ہذیانی کیفیت طاری ہو گئی، وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا اور بدی کی تمام قوتوں کو پکارتا رہا، مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ جب گرو کی کوئی چال کارگر ثابت نہ ہوئی تو اس نے بھی حضرت بابا فرید کے قدموں میں سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا۔ تیرے چیلوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تم انہیں لے جا کر دور چلے جاؤ اور آئندہ مخلوق خدا کو تنگ نہ کرو، وگرنہ یہ زمین تم پر تنگ ہو جائے گی۔ اس واقعے کا سارے علاقے میں خوب چرچا ہوا اور لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے۔ اسی طرح پیارے دوستو، ایک بار ایک عورت بیٹیوں کی شادی کی درخواست کے لیے آئی اور رونے لگی۔ حضرت بابا فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ نے پتھر پر قل ہو اللہ احد پڑھ کر دم کیا تو وہ سونا بن گیا۔ بعد ازاں عورت بھی اپنے گھر میں یہ کرنے لگی، لیکن پتھر پتھر ہی رہا۔ اس نے آ کر آپ سے کہا تو آپ نے تاریخی جملہ ادا کیا کہ 18 برس تک فرید نے وہ کیا جو خدا نے کہا، اب فرید جو چاہتا ہے خدا اسے پورا کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، ایک دن حضرت شیخ خواجہ فرید الدین اپنے حجرے سے باہر نکلے۔ دل میں آیا کہ آج اپنے پیر و مرشد کی خدمت میں حاضر ہونا چاہیے۔ یہ برسات کا موسم تھا، شیخ کے پاؤں میں لکڑی کے جوتے تھے، کیچڑ کی وجہ سے آپ کا پاؤں پھسلا اور آپ گر پڑے۔ زمین سے مٹی شیخ کے منہ پہ جا پڑی۔ آپ نے محسوس کیا کہ یہ مٹی نہیں شکر ہے۔ اٹھے اور حضرت خواجہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ فرید الدین، آج جو مٹی تمہارے منہ میں شکر بن گئی ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں گن شکر بنا دیا ہے۔ تمہیں ان نعمت عظمیٰ کی قدر کرنی چاہیے اور اللہ کی مخلوق سے مہربانی اور محبت کرنی چاہیے۔ سیر الاقتاب میں لکھا ہے کہ حضرت شیخ فرید الدین کئی سال تک ریاضت اور محنت کرتے رہے، پہاڑوں اور جنگلوں میں اللہ کی عبادت میں مشغول رہے۔ ایک دن سخت پیاس لگی، ایک کنویں پر جا پہنچے جہاں رسی اور ڈول نہ تھا۔ بڑی مایوسی سے کنویں پر کھڑے ہو گئے۔ اسی اثنا میں جنگل سے 2 ہرن کنویں کے کنارے پر آ پہنچے۔ ان کے آتے ہی کنویں کے پانی کو جوش آیا اور کنارے تک بھر گیا۔ دونوں ہرنوں نے پیٹ بھر کر پیا۔ جب حضرت شیخ نے پینا چاہا تو پانی فوراً کنویں کی گہرائی میں چلا گیا۔ آپ کی حیرانگی کی انتہا نہ رہی۔ آسمان کی طرف منہ کر کے کہنے لگے، اے اللہ، تو نے ہرنوں کو پانی دے دیا ہے اور اپنے بندے کو محروم کر دیا۔ آواز آئی، تم تو رسی اور ڈول کو تلاش کر رہے تھے، ہرنوں کو تو صرف خدا پر بھروسہ تھا، اس لیے تم محروم رہے اور ہرن سیراب ہو کر گئے۔ حضرت خواجہ فرید یہ بات سنتے ہی بہت پچھتائے اور 40 دن تک پانی نہ پیا اور اسی کنویں میں 40 دن تک چلہ ماکوس کیا۔ جب چلہ پورا کر چکے تو زمین سے ایک مٹھی بھر مٹی اٹھائی تاکہ روزہ افطار کریں۔ یہ مٹی اس وقت شکر بن گئی۔ غیب سے آواز آئی، اے فرید، تمہارا چلہ قبول ہو گیا، تمہیں یہ برگزیدہ بنا لیا گیا ہے اور شہر میں اولیاء کی جماعت میں ہم نے تمہیں گن شکر بنا دیا۔ ایک دن شیخ فرید الدین اپنی لاٹھی پر تکیہ لگائے کھڑے تھے۔ اچانک لاٹھی ہاتھ سے گر پڑی اور آپ بڑے حیران و پریشان ہو کر کھڑے رہے۔ اس وقت خواجہ نظام الدین اولیاء حاضر خدمت تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ نے فرمایا، میں اپنی لاٹھی پر تکیہ لگائے کھڑا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ناراض ہو کر فرمایا کہ تم میرے بغیر دوسری چیز پر تکیہ رکھتے ہو، اسی لیے میں نے لاٹھی ہاتھ سے چھوڑ دی
اور اپنے کیے پر پشیمان اور پریشان ہوا۔ دوستو، پاک پتن کے قریب ہی ایک قصبہ نوشہرہ ہے۔ ایک دن حضرت خواجہ وہاں تشریف لے گئے۔ آپ نے مسواک کی۔ مسواک کرنے کے بعد اسے اپنے ہاتھ سے زمین میں گاڑ دیا۔ یہ مسواک اسی وقت ایک درخت بن گئی اور بڑا قداور درخت بن کر لہلہانے لگا۔ جس دن حضرت خواجہ فرید پاک پتن کو روانہ ہوئے تو یہ درخت بھی اپنی جڑوں کو سمیٹتا ہوا حضرت شیخ کے پیچھے چل پڑا۔ آپ نے دیکھا تو فرمایا، اے درخت یہیں رک جا۔ لیکن درخت وہاں رکنے کی بجائے آپ کے پیچھے پیچھے آتا رہا۔ آپ نے اسے پھر کہا، لیکن وہ عشق محبت کی وجہ سے وہاں نہ رکا۔ تیسری بار آپ نے غصے سے رکنے کو کہا اور اس کی شاخوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور فرمایا، او بے ادب، یہاں رک جاؤ۔ اس کی جڑیں زمین کے باہر ہی تھیں اور شاخیں زمین میں جا لگیں۔ وہ درخت اسی طرح جھکا رہا۔ سیر الاقطاب کے مصنف نے لکھا ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے اس درخت کی زیارت کی ہے۔ روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ بابا فرید کے مرشد کامل حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے 3 دن کے لیے طے کا روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ اس روزے کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ تیسرے دن مغرب کے وقت افطار کیا جاتا ہے۔ اس روزے کو چلہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے گوشہ نشینی اور تنہائی اختیار کی جاتی ہے۔ اس مقصد کے لیے غزنوی دروازے کے پاس برج مینار میں بابا فرید نے تنہائی اختیار کی اور اللہ پاک کی عبادت میں مصروف رہے، اور جب روزہ مکمل ہوا اور افطار کا وقت ہوا تو انتظار کرنے لگے کہ غائب سے کیا ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ مرشد کامل کا کہنا تھا کہ کھانا بھی غائب سے دیا جائے گا۔ اسی دوران وہاں پر ایک شخص کو پتہ چلا کہ ایک نوجوان درویش یہاں برج میں چلہ کش ہے، تو اس شخص نے سوچا کہ اس درویش کی خدمت کر کے دعائیں سمیٹ لوں، تو وہ پر لطف کھانا لے کر بابا فرید کی خدمت میں حاضر ہوا، تو آپ نے اللہ پاک کی طرف سے انعام سمجھ کر یہ کھانا تناول فرما لیا، تو وہ شخص خوشی خوشی واپس چلا گیا۔ اس کی تھوڑی ہی دیر بعد بابا فرید کے شکم میں درد اٹھا اور قے آ گئی اور کھانے کا ایک ذرہ بھی پیٹ میں نہ بچا، تو آپ نے پانی پی کر گزارا کیا اور اب ساری رات عبادت میں مصروف ہو گئے۔ صبح مرشد کامل کی خدمت میں حاضر ہوئے اور رات کا سارا واقعہ گوش گزار کر دیا، تو انہوں نے بتایا کہ وہ آدمی جو کھانا لایا تھا وہ آدمی شراب اور بدکاری کا عادی ہے، تو اس کا لایا ہوا کھانا بھی بابا فرید کے لیے کھانا مناسب نہ تھا، اس لیے وہ ہضم نہ ہوا تھا۔ اب اس کھانے کی وجہ سے روحانی طاقت کم ہو گئی تھی۔ اب مرشد کامل نے کہا کہ مولانا، تمہیں طے کا ایک اور روزہ رکھنا ہوگا، اور اس بار انسان کے لائے ہوئے کھانے کا انتظار کرنا اور غائب سے جو میسر ہو اسی سے افطار کرنا، انسان کا انتظار نہ کرنا۔ بابا فرید اپنے مرشد کامل کا حکم بجا لائے اور دوبارہ سے طے کا روزہ رکھ لیا، اور جب روزہ مکمل ہوا اور افطار کا وقت ہوا تو انتظار کرنے لگے کہ کب غائب سے کچھ ظہور ہوتا ہے۔ اسی انتظار میں عشاء کا وقت ہو گیا، تو آپ نے جسم کی تمام تر نکاہت کو نظر انداز کر کے پوری عاجزی اور توجہ سے نماز ادا کی۔ آپ کو اللہ پر بھی پورا بھروسہ تھا اور ساتھ ساتھ مرشد کامل کی بات پر بھی یقین تھا کہ غائب سے ضرور کچھ ظہور ہوگا۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور جب بھی پیٹ کی آگ زور پکڑتی تو آپ آنکھ کھول کر دیکھ لیتے کہ کچھ حاضر ہوا ہے یا نہیں، تو وہاں پر سوائے اندھیرے اور ویرانی کے کچھ نہ ملتا۔ آدھی رات کے وقت جب برداشت جواب دے گئی، 6 دن سے مسلسل بھوک کی وجہ سے بہت نکاہت تھی، تو بے اختیار اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارے تو ہاتھوں پر کچھ چپک گیا۔ دیکھا تو سنگریزے تھے۔ آپ نے وہ سنگریزے اٹھا کر منہ میں ڈالے تو وہ کچھ مٹھاس کا احساس ہوا، تو آپ نے وہ تھوک دیے کہ کہیں یہ بھی شرابی کے کھانے کی طرح فریب نہ ہو۔ دوبارہ پھر زمین پر ہاتھ مارے تو سنگریزے چپکے، اور جب انہیں منہ میں ڈالا تو شکر کا احساس ہوا، تو آپ نے وہ اس طرح تھوک دیے جیسے لقمہ حرام منہ میں چلا گیا ہو۔ تیسری بار بھی سنگریزے کھانے پر یہی واقعہ پیش آیا کہ سنگریزے شکر محسوس ہونے لگے، تو بابا فرید نے اسے تحفہ غائب سمجھا اور اس کے ساتھ ہی آپ رحمت اللہ علیہ کو مرشد کامل بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے یہ الفاظ یاد آ گئے کہ اے مولانا فرید، جو کچھ بھی غائب سے ظاہر ہو اسی سے افطار کر لینا۔ دوسرے دن بابا فرید رحمت اللہ علیہ مرشد کامل کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ کو دیکھتے ہی پیر و مرشد نے فرمایا، مولانا فرید، روزہ مکمل ہو گیا؟ جواب میں بابا فرید نے عجیب و غریب واقعہ سنایا اور سن کر انتظار کرنے لگے کہ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اس واقعے کی کیا دو چیز پیش کرتے ہیں۔ پیر و مرشد نے محبت آمیز نظروں سے بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی طرف دیکھا اور بولے کہ فرزند، اللہ اپنے نیک اور فرما بردار بندوں کو ایسی نشانیاں دکھاتا ہے
وہ سنگریزے حقیقت میں سنگریزے ہی تھے، مگر تمہارے لبوں کو چھو کر اپنی فطرت بدل دیتے تھے، اور یہ سب اللہ کے حکم سے ظہور پذیر ہوا تھا۔ جب روح کثافت کا لباس اتار کر لطافت کی قبا پہن لیتی ہے تو مسلسل ریاضت سے نفس کی سرکشی ختم ہو جاتی ہے، تو انسان دائمی حلاوت یعنی ابدی مٹھاس حاصل کر لیتا ہے۔ سنگریزوں کا شکر بن جانا اسی شیرینی کی وجہ سے ہے جسے اللہ نے اپنی رحمت سے تمہاری روح میں شامل کر دیا ہے۔ فرید، تمہیں قدرت کا یہ خاص انعام مبارک ہو کہ آج سے تم گن شکر بن گئے، اور اس کے بعد ان کی زندگی میں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں جن سے ان کے گن شکر ہونے کے فیض و برکات ظاہر ہوتے ہیں۔ آپ کے کشف و کرامات کی طویل فہرست میں سر فہرست مٹی کا سونے میں تبدیل ہو جانا ہے۔ ایک مرتبہ شیخ الاسلام حضرت بابا فرید الدین مسعود گن شکر درود پاک کے فضائل بیان فرما رہے تھے تو اچانک 5 درویش حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گئے اور عرض کی کہ ہم مسافر ہیں، خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس خرچہ نہیں ہے، آپ رحمۃ اللہ علیہ کچھ مہربانی فرمائیے۔ یہ سن کر حضرت خواجہ فرید الدین گن شکر رحمۃ اللہ علیہ نے مراقبہ کیا اور سر اٹھا کر کھجور کی چند گٹھلیاں لی اور کچھ پڑھ کر ان پر پھونکا اور ان درویشوں کو دے دیں۔ وہ حیران ہو گئے اور پوچھا بابا فرید، ہم ان گٹھلیوں کو کیا کریں گے؟ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا حیران کیوں ہوتے ہو، ان کو دیکھو تو صحیح۔ جب دیکھا تو وہ سونے کے دینار تھے۔ آخر شیخ بدر الدین اسحاق رحمۃ اللہ علیہ سے معلوم ہوا کہ حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے درود پاک پڑھ کر پھونکا تھا اور وہ گٹھلیاں درود پاک کی برکت سے دینار بن گئے تھے۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو حضرت بابا فرید گن شکر رحمۃ اللہ علیہ اور شہزادی کے عشق کی داستان بھی سناتے ہیں۔ جیسا کہ سیر الاقطاب میں لکھا ہے کہ جب حضرت خواجہ گن شکر رحمۃ اللہ علیہ اپنے شیخ کے وصال کے بعد دہلی میں مقیم تھے تو ایک دن سلطان غیاث الدین بلبن، جسے آپ کے ساتھ کمال عقیدت مندی تھی، زیارت کی خاطر حاضر خدمت ہوا اور عرض کیا بندہ خود تو اکثر اوقات آستانہ بوسی کی سعادت حاصل کرتا رہتا ہے، لیکن مستورات کا محل سے آنا بہت مشکل ہے۔ ان کی خواہش ہے کہ حضور قدم رنجا فرما کر وہاں تشریف لے چلیں۔ آپ نے یہ دعوت قبول کر لی اور بادشاہ کے محل میں تشریف لے گئے اور تمام اہل حرم شریف زیارت سے مشرف ہوئے۔ بادشاہ کی شہزادی ایک طرف کھڑی تھی، اتفاقاً آپ کی نظر اس پر پڑ گئی اور کچھ دیر تک دیکھتے رہے۔ آپ نے بادشاہ سے دریافت فرمایا کہ یہ لڑکی کون ہے؟ اس نے عرض کیا کہ یہ آپ کے غلام کی بیٹی ہے۔ یہ سن کر آپ خاموش رہے اور اٹھ کر واپس چلے گئے۔ بادشاہ دانا تھا، اس نے وزیر کو طلب کر کے حکم دیا کہ حضرت گن شکر میری دعوت پر یہاں تشریف لائے تھے، تمام مستورات نے شرف زیارت حاصل کی، لیکن آپ نے کسی طرف توجہ نہ فرمائی اور میری بیٹی کو دیکھ کر خاموش بیٹھے رہے۔ کچھ دیر کے بعد سر اٹھا کر میری لڑکی کی طرف دیکھا اور دریافت فرمایا کہ یہ کس کی بیٹی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ یہ آپ کے غلام کی بیٹی ہے۔ یہ سن کر آپ نے کوئی جواب نہ دیا اور اسی وقت اٹھ کر چلے گئے۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی طیبہ مبارک کا میلان میری بیٹی کی طرف تھا۔ اب مناسب یہ ہے کہ آپ فوراً حضرت اقدس کی خدمت میں حاضر ہو کر میری طرف سے عرض کریں کہ اگر حضور کا فرمان ہو تو یہ بندہ درگاہ اپنی بیٹی کو آپ کی خدمت میں پیش کرے۔ بادشاہ کو حکم ہوتے ہی وزیر فوراً حضرت اقدس کی خدمت میں حاضر ہوا اور جو کچھ بادشاہ نے کہا تھا عرض کر دیا۔ آپ نے بادشاہ کی استدعا قبول فرمائی، بلکہ یہ بھی فرمایا کہ میرے دل میں قطعاً یہ خواہش نہیں تھی کہ شہزادی کے ساتھ شادی کر کے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالوں، لیکن کیا کروں، میرے پروردگار کا متواتر یہ حکم تھا کہ اے فرید، میری رضامندی اسی بات میں ہے کہ تم سنت حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے نکاح کر لو۔ ناچار میں نے یہ بات قبول کر لی ہے، لیکن مجھے یہ اندیشہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم کہاں کے لیے ہوتا ہے۔ جب بادشاہ مجھے محل میں لے گیا اور میں حق تعالیٰ کی طرف متوجہ تھا، مجھے اچانک آواز آئی، اے فرید، سر اٹھا کر دیکھو۔ جب میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو میری نظر بادشاہ کی لڑکی پر پڑی۔ اس وقت مجھے حکم ہوا کہ تجھے اس لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہیے، اس لیے میں بادشاہ کی استدعا قبول کرتا ہوں۔ وزیر حضرت اقدس سے رخصت ہو کر بادشاہ کے پاس پہنچا اور سارا ماجرا بیان کیا۔ یہ سن کر بادشاہ بے حد خوش ہوا اور فوری انتظام کر کے عقد نکاح کر دیا اور شاہانہ ساز و سامان دے کر رخصت کر دیا۔ جب رات ہوئی تو حضرت خواجہ گن شکر رحمۃ اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے
اپنی منکوہا کے پاس تشریف لے گئے اور ساز و سامان کی کثرت دیکھ کر فکر مند ہوئے اور کافی دیر تک کھڑے رہے۔ آخر ایک کونے میں خالی جگہ دیکھ کر مصلی بچھایا اور عبادت میں مشغول ہو گئے۔ حرم محترم نے جب یہ حال دیکھا تو ہاتھ باندھ کر پیچھے کھڑی ہو گئیں۔ حضرت اقدس ساری رات عبادت میں مشغول رہے۔ جب صبح ہوئی تو آپ گھر سے باہر چلے گئے اور پھر رات کے وقت واپس آئے اور عبادت میں مشغول ہو گئے۔ غرض یہ کہ 3 دن یہی حالت رہی۔ چوتھے روز بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ حضور مجھ سے کیا خطا ہوئی ہے کہ میری طرف آپ توجہ نہیں فرماتے؟ آپ نے فرمایا کہ درویشوں کی رضا اللہ تعالیٰ کی رضا ہے۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتی ہو تو دنیا کا جاہو جلال ترک کر دو اور فقیرانہ لباس اختیار کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مستغرق ہو جاؤ اور یہ مال و متاع راہ خدا میں دے دو۔ یہ سنتے ہی بی بی صاحبہ نے سارا مال راہ خدا میں دے دیا اور گھر میں ذرا برابر نہ رکھا۔ یہ دیکھ کر حضرت اقدس بہت خوش ہوئے اور اس مکان سے جو بادشاہ نے اپنی شہزادی کو دیا تھا آپ باہر آئے اور اپنے احباب سے فرمایا کہ میرے اہل خانہ کے لیے ایک جوڑا موٹے کپڑے کا لاؤ۔ شیخ محمود موینہ فوراً اٹھے اور بازار سے جوڑا لائے۔ آپ نے وہ جوڑا اپنے حرم کو پہنا دیا۔ جب بادشاہ کو یہ خبر ہوئی تو اس نے بدستور سابق دوبارہ مال و متاع بھیجا اور آپ کے گھر کو اسی طرح بھر دیا۔ بی بی صاحبہ نے وہ مال بھی راہ خدا میں صرف کر دیا۔ بادشاہ نے تیسری بار سامان بھیجا تو وہ بھی اسی طرح غربا میں تقسیم کر دیا گیا۔ اب صرف 3 خادمائیں رہ گئیں جو بادشاہ نے شہزادی کے ساتھ بھیجی تھیں۔ بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ یہ قدیمی ملازم ہیں، مناسب معلوم نہیں ہوتا کہ ان کو نکال دیا جائے، اس لیے ان کو بادشاہ کے گھر واپس بھیج دینا بہتر ہے۔ البتہ ان میں سے جتنی خادمائیں آپ پسند فرمائیں خدمت کے لیے اپنے پاس رکھ لیں۔ حضرت اقدس نے ان میں سے صرف 2 کو منتخب فرمایا، ایک کا نام شارو تھا، دوسری کا شکرو۔ باقی سب کو بادشاہ کے پاس بھیج دیا۔ اس کے بعد بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ اب بہتر یہ ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں کہ ہمیں کوئی نہ جانتا ہو اور پھر جی بھر کر عبادت میں مشغول ہو جائیں۔ حضرت اقدس کو یہ بات بہت پسند آئی اور دارالسلطنت متوکل کو دہلی میں رہنے کا حکم فرمایا۔ غرض یہ کہ اس بی بی کے بطن سے 6 بیٹے اور 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں اور ان سب کی اولاد کثرت سے موجود ہے سوائے سب سے چھوٹے بیٹے کے جن کا نام عبداللہ تھا اور جن کو خرد سالی میں مفسدین نے شہید کر دیا تھا۔ ان کا مزار پاک پتن شریف سے باہر جنوب کی طرف ہے اور حضرت گن شکر کے روضہ اقدس کے قریب ہے۔ آپ عبداللہ بیابانی کے نام سے مشہور ہیں۔ اور ہاں دوستو، یہاں یہ بھی جان لیجئے کہ حضرت بابا فرید گن شکر رحمت اللہ علیہ نے ایسا کیا کیا کہ آسمانی بجلی لوٹے میں قید ہو گئی۔ تو دوستو یوں بیان کیا جاتا ہے کہ بابا فرید گن شکر اپنے حجرے میں آرام فرما رہے تھے کہ نماز کا وقت ہوا تو آپ اٹھے وضو کے لیے کہ نماز ادا کر سکوں، اور موسم ابر آلود تھا۔ پھر بادل گرجنے لگے، تیز ہوا چلنے لگی اور اس طرح ہوا میں اور تیزی آتی گئی۔ آپ وضو میں مشغول تھے کہ بجلی لپک لپک کر آتی اور آپ کی توجہ ہٹا دیتی۔ آپ کو جلال آ گیا اور آپ نے اپنی انگلی بجلی کی طرف کی، اور اب کی بار جب بجلی کڑکی تو آپ کے وضو والے لوٹے میں قید ہو گئی، اور جب آپ وضو سے فارغ ہوئے تو کہا کہ اے بجلی، اللہ والوں کو تنگ نہ کیا کرو، تو وہ بجلی رہا ہو گئی۔ تب سے کہا جانے لگا کہ جب بجلی کوندے تو اللہ سے رحم مانگے اور اللہ کا نام لے۔ پیارے دوستو، اللہ کے ولیوں کی بہت بڑی شان ہوتی ہے۔ شان اولیاء سمجھنے کے لیے یہ حدیث پاک ملاحظہ فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، تھوڑا سا ریا بھی شرک ہے، اور جو اللہ کے ولی سے دشمنی کرے وہ اللہ سے لڑائی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نیکوں، پرہیزگاروں، چھپے ہوئوں کو دوست رکھتا ہے، لہٰذا ہمیں تو ہر مسلمان کا ادب و احترام کرنا چاہیے، کیونکہ بعض لوگ چھپے ہوئے بزرگ ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا، اور بسا اوقات ان کی بے ادبی آدمی کو برباد کر دیتی ہے۔ تو دوستو یہاں پر حضرت بابا فرید کے ایک مرید کا قصہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ حضرت بابا فرید کا ایک مرید محمد شاہ غوری تھا۔ وہ ایک روز بے حال اور پریشان حاضر خدمت ہوا۔ بابا صاحب نے فرمایا، محمد شاہ کیا حال ہے؟ عرض کیا، حضرت میرا بھائی بہت بیمار ہے اور عجب نہیں کہ فوت ہو گیا ہو۔ بابا صاحب نے فرمایا، تیرا بھائی تو اچھا ہے۔ محمد شاہ نے گھر جا کر دیکھا تو بھائی بالکل تندرست بیٹھا تھا اور کھانا کھا رہا تھا، بلکہ جواہر فریدی میں درج ہے کہ ایک دن بابا صاحب کی خدمت میں ایک بڑھیا پریشانی کی حالت میں حاضر ہوئی تو بابا فرید نے کہا کہ کیا پریشانی ہے؟ بڑھیا نے کہا کہ میرا لڑکا کافی دن سے لاپتہ ہے، آپ اس کے لیے دعا کر دیجئے۔
थोड़ी देर बाद बाबा फरीद ने कहा कि जाओ, तुम्हारा लड़का घर आ गया है। जब बुढ़िया घर वापस आई तो उसका लड़का घर में मौजूद था। बुढ़िया ने लड़के से हाल दरियाफ्त किया तो कहाँ चला गया था और किस तरह वापस आया। लड़के ने कहा कि मैं दरिया के किनारे आपकी जुदाई में रो रहा था। एक बुजुर्ग ने मुझे रोने की वजह पूछी तो मैंने सारा हाल बयान किया। उन्होंने कहा आंखें बंद कर। मैंने आंखें बंद कर ली। उसके बाद मैंने आंखें खोली तो मैंने अपने मकान के दरवाजे पर खुद को मौजूद पाया। तो बुढ़िया ने कहा कि वो बाबा फरीद गंजशकर थे। बल्कि प्यारे दोस्तों, एक मरतबा हज़रत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह पर एक जादूगर ने जादू कर दिया था, जिसकी वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह सख्त बीमार हो गए। न भूख लगती, न प्यास, और तबीयत पर सख्त बोझ महसूस होता। सुल्तानुल मशाइख हज़रत ख्वाजा मोहम्मद निज़ामुद्दीन औलिया और हज़रत मौलाना बदरुद्दीन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह जादू का पता लगाने में मसरूफ़ हो गए। आखिरकार एक कब्र से आटे का पुतला बरामद हुआ जिसमें बहुत सी सुइयां चुभी हुई थी। दोनों नफूसे कुर्सियाँ आटे का वो पुतला हज़रत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में लाए। जूं जूं सुइयां निकाली गईं तूं आप रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत में बेहतरी के आसार नमूदार होना शुरू हुए। यहाँ तक कि आखिरी सुई निकलते ही आप रहमतुल्लाह अलैह तंदुरुस्त हो गए। पाकपतन के हाकिम ने उस जादूगर को गिरफ्तार करके आप रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रवाना कर दिया कि आप खुद ही उसके लिए सज़ा तजवीज़ फरमा दें। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे सेहत की नेमत अता फरमाई है, लिहाजा मैं जादूगर को माफ़ करता हूँ। जादूगर आप रहमतुल्लाह अलैह के हुस्न इखलाक से इस कदर मुतासिर हुआ कि फ़ौरन कदमों में गिर पड़ा और तौबा ताइब होकर आप रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों में दाखिल हो गया। प्यारे दोस्तों, अफू दरगुज़र करना हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत मुबारका है, और अल्लाह वाले तो सुन्नतों पर अमल करने के मामले में अपनी जान छिड़कते हैं। उनकी ज़िंदगी का कोई भी पहलू इत्तबा सुन्नत से खाली नहीं होता। ये हजरात अपनी ज़िंदगी पर ये असूल नाफिज किए रखते हैं कि नेक के साथ नेक और बुरे के साथ भी अच्छा सलूक करना है। बुराई का जवाब बुराई से देने की बजाय भलाई से देना है, ताकि कांटों की जगह फूल खिलें और नफ़रत की जगह मोहब्बत की दीवार खड़ी हो। प्यारे दोस्तों, ख्वाजा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के सहन में एक टीला है। उस पर एक नायाब जुमला लिखा हुआ है जिसमें सारे हरूफ़े तहज्जी मौजूद हैं। ज़रा सी यालाबारी चांदी के ढेरों के मिसल बड़े गज़ब का नज़ारा देती है। दोस्तों, हज़रत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह भी अल्लाह के उन प्यारे बंदों में शामिल हैं जिन्होंने अपनी तमाम ज़िंदगी अल्लाह की रज़ा के हसूल के लिए वक्फ़ कर दी, और न सिर्फ अपने दौर के अजीम सूफ़ी आलिम और मुबल्लिग़ हैं, बल्कि उन्हें पंजाबी शायरी के बानी होने का एजाज़ भी हासिल है। बाबा फरीद की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत ये है कि उनके अक्सर शेर, जिन्हें अशलूक कहा जाता है, कुरान मजीद की आयात की तफसीर या अहादीस के तराजम हैं, और ये उनकी शायरी ही थी जिसे उन्होंने तबलीग इस्लाम के लिए इस्तेमाल किया। बाबा फरीद की शायरी के हवाले से सबसे ज़्यादा दुख देने वाली बात यह है कि उनका कलाम महफूज नहीं रह सका। उनके सिर्फ वो अशार या अशलोक आज हम तक पहुँचे हैं जो सिख मज़हब के बानी बाबा गुरु नानक ने सिखों की मजहबी किताब गुरु ग्रंथ साहब में तहरीर करवा दिए थे। अब हमारे पास इस कलाम के अलावा बाबा फरीद की कोई शायरी मौजूद नहीं। उनकी शायरी में दुनिया की बेसबाती, हिजर फराक की कैफियत, कुरान मजीद की सच्ची तालीम और इखलाकी कदरों की पहचान के अलावा आला नमूने मौजूद हैं, जैसे कि उन्होंने फरमाया कि रुखी सुखी खा के ठंडा पानी पी, देख पराई चोपड़ी न तरसाई जी। बाबा फरीद कहते हैं कि तुझे जो रूखी सूखी रोटी मुयसर आती है उसे खा, और ऊपर से ठंडा पानी पीकर गुजारा कर। तुझे दूसरों की चुपड़ी रोटी देकर अपने जी को नहीं तरसाना चाहिए। तू उस रूखी सूखी पर कनात करेगा तो सारी उम्र सूखी रहेगा, और दूसरों की तरफ देकर चुपड़ी रोटियों का लालच करेगा तो यह लालच तुझे सारी जिंदगी दुखी रखेगा। फरीदा रोटी मेरी काट दी, लावण मेरी भुख, जिना खादी चोपड़ी कणे सहणगे दुख। अब बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के कलाम को इस वक्त के लोगों की ज़िंदगी के पस मंज़र में देखें तो रोटी मेरी काट दी रमज़ है निचले तबके के हालात की, जो नहायत मुश्किल से सख्त मेहनत और मुशक्क़त से कमाई गई रोटी भूख के सालन के साथ खाते हैं। अगर ये बात बाबा फरीद की ज़िंदगी से मुतल्लिक लिखी जाने वाली पहली किताब सैरुल औलिया में हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने ना की होती तो फिर काट की रोटी का मतलब सिर्फ वही रोटी रह जाती जिसे महकमा औकाफ ने बाबा फरीद की ज़ात से मंसूब करके एक फ्रेम में सजाकर रखा हुआ है, और ये मशहूर
कर रखा है कि बाबा जी ने इस रोटी को गले में लटका रखा था। जब भूख लगती तो उसे चबा लेते थे। और ये बात एक ऐसे अजीमुल मर्तबत बुजुर्ग बाबा फरीदुद्दीन गनशकर के बारे में मशहूर की गई, जिन्होंने कहा कि रोटी दीन का छठा रुकन है। इस श्लोक में सिर्फ काठ की रोटी ही रमज नहीं, बल्कि चोपड़ी भी एक रमज है। चोपड़ी यानी घी से चुपड़ी हुई रोटी। इशारा है उस तबके की तरफ जो दूसरों की मेहनत का रस चूस कर अपनी ज़िंदगी में आसाइशें पैदा करते हैं। एक तबके की चुपड़ी हुई रोटी यानी ऐशो इशरत, दूसरे तबके की काठ की रोटी यानी गुर्बत से जड़ी हुई। इस श्लोक का मतलब यही है कि जो लोग दूसरों की मेहनत के बलबूते पर अपनी ज़िंदगी को पुरआसाइश किए फिरते हैं, वो आगे जाकर बहुत दुख उठाएंगे। मरात याफ्ता तबके को ज़्यादा दुख उठाने की तरफ इशारा करके बाबा फरीद ने खुद को गुर्बत की ज़िंदगी बसर करने वाले तबके का हमदर्द करार दिया है। यही वजह है कि बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने अरबी फ़ारसी के आलम होने के बावजूद अपनी शायरी के लिए आम लोगों की ज़ुबान पंजाबी को ज़रिया इजहार बनाया। उनके बारे में बयान किया जाता है कि उनको दिल्ली की शान और शौकत हरगिज़ पसंद न थी, जिसकी वजह से वो पहले हाँसी और फिर अजूधन या पाकपतन में डेरा नशीन हो गए। लेकिन कुछ रिवायात के मुताबिक दिल्ली और उसके गिरदनवाह के चिश्तिया अशराफिया मुल्तान के एक कस्बाती नौजवान को सरबरा मानने को तैयार न थी और उनके खिलाफ साजिशें हो रही थीं, जिसकी वजह से वो पाकपतन तशरीफ़ ले आए। शायद दोनों बातें ही दुरुस्त हों कि उनके खिलाफ साजिशें भी हो रही हों और उनको अपने देश की अवामी ज़िंदगी भी पसंद हो। पाकपतन उस ज़माने में तजारती शाहराह पर एक अहम मकाम था। दरियाए सतलज को यहीं से पार किया जाता था। ये बात हादसाती नहीं है कि पंजाबी के दूसरे क्लासिकी दानिश्वरों ने तजारती मकामात पर ज़िंदगी गुजारी, जहां उनको दुनिया के बारे में इत्तलात मिलती रहती थी। बहुत से आलम दूर दराज से ग्रामर और ज़ुबानदानी के मसाइल हल कराने के लिए बाबा फरीद के पास पाकपतन आते थे। उनकी शायरी में फ़ारसी, अरबी, संस्कृत के अल्फाज मिलते हैं। वो पंजाबी शायरी के पहले शायर हैं। हज़रत फरीदुद्दीन के यहाँ बग़ैर मज़ामीर के कवाली सुनने का रिवाज था। बाबा फरीद ने पाकपतन ही में शादी की। हालांकि बाज़ तारीख़ी हवालों के मुताबिक वो दिल्ली में बादशाह नासरुद्दीन महमूद के दरबार में गए, जहाँ बादशाह ने अपनी बेटी 1012 की शादी उनसे कर दी। लेकिन बाद में होने वाले वाक़यात से पता चलता है कि उन्होंने अवामी रंग में रहते हुए अपने तबके ही में शादी की थी। आप रहमतुल्लाह अलैह के 5 साहबजादे और 3 साहबजादियाँ थीं। शेख शहाबुद्दीन अलमारूफ गंज आलम रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा बदरुद्दीन सुलेमानी रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा मोहम्मद याकूब रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा नसीरुद्दीन नसरुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह और साहबजादियों में बीबी मस्तूरा रहमतुल्लाह अलैहा, बीबी शरीफा रहमतुल्लाह अलैहा और बीबी फातिमा रहमतुल्लाह अलैहा। प्यारे दोस्तों, बाबा फरीदुद्दीन गनशकर रहमतुल्लाह अलैह के चंद फरामीन को अपने दिल पर लिख लें। बाबा फरीदुद्दीन कहा करते थे कि इंसानों में रजील तरीन वो है जो खाने पीने और पहनने में मशगूल रहे, और जो सच्चाई झूठ के मुशाबे हो उसे इख्तियार मत करो। नफ्स को अपने मर्तबे के लिए ख्वार ना करो। अगर तुम बुजुर्गों का मर्तबा चाहते हो तो बादशाहों की औलाद से दूर रहो। जब कोई मोमिन बीमार हो तो उसे मालूम होना चाहिए कि ये बीमारी उसके लिए रहमत है जो गुनाहों से उसको पाक करती है। दरवेश फाके से मर जाते हैं मगर लज्जत नफ्स के लिए कर्ज नहीं लेते। जिस दिल में अल्लाह का जिक्र जारी रहता है वो दिल जिंदा है और शैतानी ख्वाहिशात उस पर गलबा नहीं पा सकती। वो शय बेचने की कोशिश ना करो जिसे लोग खरीदने की कोशिश ना करें। अच्छाई करने के लिए हमेशा किसी बहाने की तलाश में रहो। दूसरों से अच्छाई करते हुए सोचो कि तुम अपनी ज़ात से अच्छाई कर रहे हो। हर किसी की रोटी ना खा बल्कि हर शख्स को अपनी रोटी खिला। वो लोग जो दूसरों के सहारे जीने का इरादा रखते हैं वो तसाहुल परस्त, कमज़र्फ और मायूस होते हैं। इत्मीनान क़ल्ब चाहते हो तो हसद से दूर रहो। यहाँ दोस्तों ये वजाहत कर दूं कि ये दुनिया एक अजीब आलम है कि जिसमें अजायबात की कोई इंतहा नहीं। हर ज़माना अपने कमालात का आप शाहिद है और हर आने वाला दौर गुज़श्ता ज़माने के कमालात का गवाह है। उसी का नाम तारीख़ है। लोग बादशाहों की तारीखें तो पढ़ते हैं मगर बादशाह नहीं बन सकते, लेकिन अल्लाह के वलियों का जिक्र करते करते वली ज़रूर बन जाते हैं। तारीख़ बादशाहों की ज़िंदगी का कोई मौसर नमूना पेश नहीं करती, लेकिन इसके मुताले से दीन मिलता है और ना ही दुनिया। ऐसी तारीख़ों से इबरत भी अल्लाह के बरगुज़ीदा बंदों को ही हासिल होती है। बादशाहों की तारीख़ किस्से कहानियाँ हैं
جن سے سوائے سردردی کے کچھ حاصل نہیں ہوتا۔ تاریخ تو اللہ تعالیٰ کے ولیوں کی ہے جن کا ہر گوشہ زیست ہدایت کے نور سے چمک رہا ہے۔ اس تاریخ کے ہر پہلو میں اصلاح انسانی کی تاثیر بھری پڑی ہے۔ ولی کی پیدائش سے لے کر موت تک اور اس کے بعد ان کے مزارات کا ہر واقعہ اور قصہ ہدایت کا ایک باب بن جاتا ہے، جس سے مضطرب دلوں کے لیے اطمینان کا سامان پیدا ہوتا ہے۔ اور یقین کیجئے دوستو، حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے دین اسلام اور سلسلہ چشتیہ کے لیے جو خدمات انجام دی ہیں ان کی نظیر نہیں ملتی۔ سید نصیر احمد جامعی اپنی کتاب تذکرہ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ میں لکھتے ہیں، حضرت بابا فرید الدین نے نہ صرف پنجاب بلکہ تمام دنیا اسلام میں دین اسلام کی تبلیغ و اشاعت فرمائی۔ اس کے علاوہ آپ نے 2 مرید خلفائی حضرت علاء الدین علی احمد صابر اور حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی بزرگوں کی تربیت کر کے سلسلہ چشتیہ کو وسیع اور مستحکم بنیادوں پر کھڑا کیا۔ اشاعت اسلام میں جتنی کامیابیاں حضرت بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کو ہوئیں وہ پورے براعظم پاک و ہند کے کسی دوسرے بزرگ کو شاذ ہی ہوئی ہوں گی۔ مغربی پنجاب کے کئی بڑے بڑے قبیلے ان کے ہاتھوں پر مسلمان ہوئے، مثلا راجپوت، جٹ، سیال، ڈھڈی، کھرل، کھوکر، راٹھوڑ اور کاٹھیے وغیرہ۔ کہا جاتا ہے بابا فرید جہاں بھی جاتے ان کی کوشش ہوتی کہ پنجابی میں ہی گفتگو کریں، اور ان کی اسی ادا کو دیکھ کر کسی بزرگ نے پیشگوئی کی تھی کہ وہ ایک دن بہت بڑے آدمی ہوں گے، اور یہ پیشگوئی ہر لحاظ سے درست ثابت ہوئی کہ بابا فرید ہی ہندوستان کی زبانوں اور فنون کے احیاء کے جد امجد بنے۔ ان کے مقرر کیے چشتیہ کے چوتھے رہنما نظام الدین اولیاء کا امیر خسرو کے حوالے سے برصغیر کے علم و فن پر اثر کسی سے پوشیدہ نہیں ہے۔ پنجاب کے عوام میں کامیاب اشاعت اسلام کے علاوہ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ نے بڑے بڑے صاحب سطوت بزرگوں کی تربیت بھی کی۔ چشتیہ سلسلے کو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ نے دہلی اور خواجہ غریب نواز اجمیری نے اجمیر شریف کو رونق بخشی تھی، لیکن پاک و ہند میں اس کو وسعت اور استحکام حضرت بابا فرید کی ذات و بابرکات سے نصیب ہوا، اس لیے آپ کو سلسلہ چشتیہ کا بانی و ثانی بھی کہا جاتا ہے۔ دوستو، حضرت بابا فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ مجموعہ اوصاف حسنہ تھے۔ وہ سراپا خلوص، ہمدرد، دیانتدار، شفیق اور منکسر المزاج تھے۔ تمام اخلاق عالیہ ان کی فطرت میں کوٹ کوٹ کر بھرے ہوئے تھے۔ وہ جن چیزوں پر عمل کرنے کی تلقین کرتے پہلے خود ان پر عمل کرتے۔ آپ نے تمام زندگی قرآن و سنت پر عمل کرتے گزاری۔ آپ نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مقدسہ کو مشعل راہ بنایا۔ آپ کو تمام دنیا کی نعمتیں میسر تھیں، مگر آپ نے تمام زندگی فقر و فاقے میں گزاری۔ آپ کا کھانا کریر اور پیلوں کی پھلوں جیسی معمولی خوراک تھی۔ تمام عمر نیا کپڑا نہ پہنا، بلکہ ہمیشہ پھٹے پرانے کپڑوں میں ملبوس رہتے۔ پہلے دوستو، جب حضرت خواجہ فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کا وقت آخر آیا تو علالت شدید ہو گئی، حتیٰ کہ عشاء کی نماز کی ادائیگی کے دوران بے ہوش ہو گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد ہوش آیا تو پوچھا، کیا میں نے عشاء کی نماز مکمل کر لی ہے؟ عقیدت مندوں نے عرض کیا، بے شک۔ آپ نے فرمایا، پتہ نہیں بے ہوشی کی وجہ سے کوئی رکن پورا ادا ہوا ہو، دوبارہ پڑھ لوں؟ چنانچہ آپ نے دوبارہ پڑھی، پھر بے ہوش ہو گئے۔ اسی طرح آپ کے ساتھ 3 دفعہ ہوا۔ دراصل نماز تو ایک بہانہ تھا، وصال دوست کے لیے، محبت کا اظہار تھا، حاضری دربار کے لیے۔ علالت کے دوران آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ جس کی خاطر تمام مخلوقات پیدا کی گئیں اور جس کی دوستی کی خاطر اللہ پاک نے اپنی سلطنت ظاہر کی، اسے اس جہاں سے اٹھا لیا گیا۔ ہم تم کس گنتی میں ہیں؟ بس ہمیں بھی مردہ ہی شمار کرنا چاہیے۔ ہاں، البتہ توشہ آخرت کی فکر کرنا ضروری ہے اور غفلت میں مشغول نہیں ہونا چاہیے تاکہ قیامت کے دن شرمندگی نہ اٹھانی پڑے۔ آپ نے اپنے مریدوں کو کہا کہ مجھے کچھ دیر کے لیے تنہا چھوڑ دو، لہٰذا سبھی لوگ چلے گئے۔ کچھ دیر کے بعد حجرہ سے آواز آئی، اب دوست دوست سے ملے گا۔ لہٰذا اسی کیفیت بے خودی و اشتیاق میں 93 سال کی عمر پا کر 5 محرم الحرام 664 ہجری میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات و شاعری ہمیں اپنی جڑوں کی تلاش اور اجتماعی شخصیت کا شعور حاصل کرنے میں مدد دیتی ہے۔ ان کے افکار و تعلیمات انسانی فکر و نظر، تہذیب و ثقافت کے فروغ اور اخلاقی پاکیزگی کے آدرش تک رسائی کے لیے نہ صرف راہیں متعین کرتی ہے بلکہ انکشاف ذات اور راہ نجات کے در بھی وا کرتی ہے۔
जैसा कि बाबा फरीद कहते हैं कि मट्टी को बुरा ना कहो जब तक आदमी जिंदा है, मट्टी पांव तले रौंदी जाती है और जब आदमी मर जाता है तो वही मट्टी उसके ऊपर रखी जाती है। बाबा फरीद के मज़ार पर आज भी हिंदू, मुसलमान और सिख अकीदत व एहतराम से हाजिर होते हैं, क्योंकि उन्होंने अखुवत व मोहब्बत, इसार व भाईचारे का दर्स दिया। सूफीज़म की सही आईना, रोशन और शफाफ शीशा दरअसल बाबा फरीद जैसे सूफियों की ज़ात में मिलता है। यहाँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा कर दूँ कि हज़रत बाबा फरीद के मज़ार शरीफ के 2 दरवाज़े हैं, एक मशरक़ी दरवाज़ा जिसको नूरी दरवाज़ा कहते हैं और दूसरा जनूबी दरवाज़ा जो सदियों से बहिश्ती दरवाज़ा कहलाता है। इसकी पेशानी पर बाबे जन्नत के हरूफ कंदा हैं, निहायत खूबसूरत, पुरकशिश और जाज़बे नज़र। हजूर गन शकर के अकीदतमंद उससे गुज़रना बाइस सादत और बरकत समझते हैं। सालाना उर्स मुबारक के दिनों में 5 मुहर्रम उल हराम को शाम के बाद पहले सिर्फ 2 रातों के लिए ये दरवाज़ा खुलता था और 7 मुहर्रम उल हराम को बंद हो जाता था। जब रश ज़्यादा हुआ तो हज़रत मियाँ अली मोहम्मद ख़ान ऑफ बसी शरीफ और दीवान ग़ुलाम कुतुबुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के मशवरे के बाद 5 रातों तक को खुलने की रस्म अदा की जाने लगी। बहिश्ती दरवाज़े की जुमला तकरीबात हज़रत बाबा साहब की मौजूदा सज्जादा नशीन ही अदा करते हैं, जिनको दीवान साहब कहा जाता है, और मौजूदा दीवान मदूद मसूद फ़ारूकी चिश्ती हैं। प्यारे दोस्तों, यहाँ इस बात की वजाहत कर दूं कि शरीयत की निगाह में बहिश्ती दरवाज़े का इत्तलाक सिर्फ उखरवी जन्नत के दरवाज़े पर होता है। बहवाला सही मुस्लिम, इस हदीस में है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे पहले मैं जन्नत का दरवाज़ा खटखटाऊँगा। सही मुस्लिम ही की दूसरी रिवायत में अल्फाज यूँ हैं कि क़यामत के रोज़ मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के दरवाज़े के पास आऊँगा, और सहीहीन में है कि जन्नत में 8 दरवाजे हैं। तो दोस्तों, इन नसूस से मालूम हुआ कि ये बतौर शुआर बहिश्ती दरवाज़े का इत्तलाक सिर्फ जन्नात खुल्द पर होता है। इसके अलावा किसी मोहतरम मुकर्रम चीज़ की तरफ मंसूब दरवाज़े को बाबुल जन्ना नहीं कहा जा सकता। इम्कानी हद तक अगर इसका जवाज़ हो तो सल्फ़ सालिहीन और सहाबा रिज़वानुल्लाह अजमईन के ज़माने यानी कुरून मुफ़लिज़ता इसकी ज़्यादा हकदार थे। इस्लामी तारीख़ में ऐसी कोई मिसाल नहीं मिलती जिससे बहिश्ती दरवाज़े के जवाज़ का पहलू मतरशे हो। लिहाजा इसका ढा देना ज़रूरी है ताकि अफराद उम्मत को शिर्क की नजासत से बचाया जा सके। जिस तरह हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बैत रिज़वान की तरफ मंसूब दरख्त को कटवा दिया था, जबकि आमतुन्नास उसे मुतबर्रक समझकर उसकी ज़ियारत का कसद करने लगते थे। सुनन नसाई कुबरा में मज़कूर है कि हुनैन से वापसी पर एक बहुत बड़ी बेरी के करीब से गुजरते हुए बाज़ सहाबा ने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि हमारे लिए भी ज़ाते अनवात मुकर्रर कर दें जैसे कुफार के लिए है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमने वही बात कही जो मूसा अलैहिस्सलाम से उनकी कौम ने कही कि हमारे लिए भी एक इलाह बना दीजिए जिस तरह उनके इलाह हैं। याद रहे कि इस दरवाज़े के मुतल्लिक बहिश्ती दरवाज़ा होने का एतक़ाद रखना शिरकियात व कुफ्रियात में दाखिल है, क्योंकि ये ऐसी बात है जिसका इल्म नसूस शरीयत की रहनुमाई के बग़ैर हासिल नहीं हो सकता, जबकि यहाँ सिरे से कोई नस और दलील मौजूद नहीं। लिहाजा अज़म बिल जज़म के साथ इसको बहिश्ती दरवाज़ा करार देना अमूर दीन में मदाखलत है, जिसकी सज़ा इंतहाई ख़तरनाक है। ऐसे एतक़ाद से फ़िलफ़ौर ताइब होना ज़रूरी है, वरना डर है कि कहीं जहन्नम का ईंधन न बन जाए। अल्लाह ताला किताब व सुन्नत की रोशनी में सही अक़ाइद की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए ताकि हकीकी जन्नत में दाखिला हमारा मुक़द्दर हो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फ़रीदुद्दीन मसूद गन शकर रहमतुल्लाह अलैह के दर्जात को मज़ीद बुलंद फ़रमाए और अल्लाह ताला हमें उन बुज़ुर्ग हस्तियों की ज़िंदगी से सबक सीखने और उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आमीन लिखकर आप भी हमारी दुआ का हिस्सा बन जाइए और मुझे अगली वीडियो तक इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।